जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान इमरान जलील और आप देख रहे हैं बखर नेटवर्क। नाजरीन, ज़मान पार्क में 6 माह से 7 माह से आप कह दें कि एक ऐसा शहर बना हुआ है जिस शहर में आपको हर तरह के लोग मिलेंगे। लेकिन इस वक्त जो मेरे साथ मौजूद हैं वो चाचा पीटीआई साइकिल के नाम से मशहूर हैं और उनसे उनका ताल्लुक़ कहाँ से है, जब मुझे मीडिया के थ्रू पता चला या उनसे मैंने पूछा ऑफ द रिकॉर्ड तो ज़िला लोधरा से उनका ताल्लुक़ है। और मज़े की बात यह है कि वो कहते थे कि आज जिस तरह मेरे दिल में इमरान खान साहब हैं, कभी जहांगीर तरीन भी ऐसे थे। जहांगीर तरीन को अपने दिल से उन्होंने कैसे निकाला और उनका जो साइकिल था, जिस साइकिल पे वो बनी गाला गए थे, वो साइकिल इस वक्त कहाँ पे है ये भी उनसे जानेंगे। दूसरा उनसे ये भी जानेंगे कि आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, 3-4 माह हो गए हैं, ज़िला लोधरा से आपका ताल्लुक़ है, आपके बच्चे किस तरह का गुजर बसर कर रहे हैं? क्या बच्चों ने कभी फ़ोन करके बताया कि पापा रमज़ान शरीफ था, हमारे पास कुछ नहीं है, या ईद पे भी आप जाएंगे? ये सारे सवाल करेंगे और चाचा जी ने कुछ खान साहब के लिए अपना भी बनाया हुआ है, वो भी सुनेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम चाचा। जी वालेकुम अस्सलाम। चाचा जी, मैंने तो बहुत से मीडिया नेटवर्क पे आपको देखा है कि आप एक साइकिल मशहूर था, उसका क्या बोलते? मेरा साइकिल पुलिस ले गई है और पुलिस ले गई है मैनू, तुसी मीडिया वाले लै दो। मैं तो इत्थे बैठा हुआ या मुहम्मदी बिस्तरा ला के बैठा हुआ, पीरे तरीक़त जुल्ले सुबानी खादिमुल फुकरा रहबर शरीयत दरबार जिंदा आलिया, मेरा जिंदा पीर बैठा है, मैं इत्थे बैठा हुआ। और मैं साइकिल ते बड़े सफ़र किए ने, तो मेरा साइकिल इतों धर्मपुरा पुल तो अगे कैंप चो लै गए ने। अल्लाह वास्ते मेरा साइकिल लै दो, नहीं तो मैं इनू साइकिल नहीं छड्डना, मेरा साइकिल लै दो। मेरा साइकिल मेरी जान सी, उहदे ते मैं 3 सफ़र किए, तो तुहाडे कोल मैं फिर रिक्वेस्ट करना कि मेरा साइकिल लै दो, उहदे कोलों ते मेहरबानी करो मेरा साइकिल लै दो। मुझे ये बताएं कि आपका साइकिल लेके कौन गया? मेरा साइकिल उदे सानू शैल वज रही सी, उदों सानू पुलिस ते आ के साडे उत्ते एवें समझ लो सानू निहत्ते बंदियां नू आके कुटन डई सी, मारन डई सी, ते और सानू जिहड़ा ना कैंप नू भी शैल मारे। उस दिन एवें पता लगदा सी जिवें असीं कोई कश्मीर दे विच बैठे होए, असीं ओह कठपुतली हुकूमत दे विच कश्मीरी हां। अपनी साडी पुलिस, अपनी साडे फौज, अपने साडे रेंजर साडे उत्ते जुल्म दे पहाड़ तोड़ छड्डे ने। आपको उन्होंने कोई मारा था जब आप यहाँ? वो मारा थोड़ी था, वो तो हमें मार देने के लिए आए थे और हमें हमारे एक ऐसे पता लग रहा था जैसे हमें पकड़ पकड़ के ऐसे मार रहे थे। जिले शाह को मार दिया उन्होंने थोड़ी देखना है 25 मार्च को क्या हुआ था। ये तो सारे ही जितने हैं, ये तो सारे ही हमारे ऊपर चमगादड़ों की तरह पड़ गए थे। अब तो सिर्फ अल्लाह की रहमत थी हमारे साथ, या हमारे पीर व मुर्शिद का नज़रिया हमारे साथ था। अच्छा, मुझे सिर्फ ये बताएं कि फिर आप जब साइकिल आपका पुलिस ले गई, सब कुछ हो गया, क्या साइकिल के लिए आपने किसी को कहा, अल्लाह हुकाम से कोई राब्ता हुआ आपके, या जो आपके रहनुमा हैं, जो आपके मुर्शिद हैं, उस तक आपकी आवाज़ पहुंची? हम यहाँ पर हमारी सबसे बड़ी जंग जो है वो आप सोशल मीडिया वाले लड़ रहे हो। हम सारे जितने भी सोशल मीडिया वाले आ रहे हैं, मैं उन सबसे कह रहा हूँ, मैंने सबसे कहा है कि मेहरबानी करो, क्योंकि मेरी साइकिल आएगी तो फिर मैं आखांगा आ जा ते बैजा साइकिल ते आ जा ते बैजा साइकिल ते। वो मेरी साइकिल फेमस साइकिल है, मेहरबानी करके तुसी ले देनी। यहाँ पे आपका ज़मान पार्क में खान साहब से मुलाकात हुई है दोबारा? देखो जी, असी इत्थे पैरा देन आए हैं, 7 महीने बनी गाला पैरा दिता है, तो 3-4 महीने तो इत्थे पैरा दे रहे हैं। असी हाँ पैरेदार। पहले वेख लो कि मैं खान नू वज़ीर आज़म बनवा के ते फिर उहदे बाद मैं साइकिलों के उत्ते एक डिफरेंट तरीके नाल गया। उत्थे जाके मैं खान कोल पहुंचा, तो यह सोशल मीडिया वाले भरावां ने मैनू इन्ना चुक्या कि मैं खान दे दिल च वड़ गया। तो जदों मैं बूहे ते गया तो खान मैनू आख्या हुआ कि ओ चाचे नू सद्दो, तो जदों चाचा उत्ते गया तो चाचा पसीने दे विच बुड्ढिया होया और एवें हौले हौले और कन्फ्यूज़ होया फिरदा सी कि मैं तो अपने मुर्शिद नू मिलन जा रहा, तो मेरे ते बौं आ रही। फिर मैं एवें कन्फ्यूज़ होके गया, तो नारा इमरान जदों मुर्शिद आए तो मैनू वेख्या तो हसन लग गया, थल्लों वेख के उत्ते तक वेख्या, तो मैनू वो वेखदे सन जलसे, क्योंकि इत्थे गो नवाज गो कहण ते साडा मूँह चीर देंदे सन, एवें फड़ के कहंदे सन, तो ठुठा विच वाल के कहंदे सन फिर आखेंगा, तो असीं एवें थल्लों वेख के वेखदे सी, ते फिर उत्ते वेखदे सी जो मौला कोई दिखा करम। तो अज देख अल्लाह पाक ने करम दिखाया, और दवाई लैन गया जरा गो नवाज गो वाला, तो हाले तक वापस नहीं आया। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपका लोधरा से ताल्लुक़ है और किसी दौर में लोधरा से मारूफ बिजनेसमैन, मारूफ शख्सियत, सियासतदान जो कहते थे कि सिर्फ इमरान खान की हुकूमत ही उन्होंने बनवाई थी, आप मेरा मकसद समझ गए होंगे, मैं जिनका नाम लेना चाह रहा हूँ, जहांगीर तरीन, कभी उनसे भी वास्ता रहा है? देखिए, जहांगीर तरीन मेरी पीठ के ऊपर एक लफ्ज़ लिखा होता था JKT,
اور اوپر لکھا ہوتا تھا لودھنا. لودھنا تو خیر میں جہانگیر ترین سے بھی پہلے لکھتا تھا, کیونکہ میں لودھنا سے ہم لوگ ہجرت کر کے گئے اور اس شریف میں پلے بڑھے. تو لودھنا میں اور JKT میرے دلوں میں بستا تھا. میں وہ واحد ضلع لودھنا کا بندہ ہوں جو نظریے پہ اٹھتا ہوں, جلسوں میں جاتا ہوں, ایک ڈریس ہوتا ہے میرے پاس, وہیں پہ میں جا کے ڈریس پہنتا ہوں اور دم 10 بجے سے میں وہاں پر جا کر جلسہ گاہ میں پہنچتا ہوں اور لوگوں کے دلوں کو جیتتا ہوں. اور آپ جیسے سوشل میڈیا ایکٹیویسٹ یہی کہتے تھے کہ جی 50,000 کرسیاں لگ چکی ہیں, گراؤنڈ سر ہو چکا ہے اور جتنے بڑے بڑے اسٹیج تیار ہو چکا ہے, اور اس وقت صرف چاچا PTI کارکنوں کا لہو گرما رہے ہیں. تو جیسے ہی یہ ورد چاچا PTI کارکنوں کا لہو کس طرح سے گرماتے تھے؟ میں نے بھی سوشل میڈیا پہ آپ کا کوئی نغمہ سنا ہے, وہ سنائیں ذرا ہمارے ناظرین کو, بکھر نیٹ ورک کے تھرو بھی لوگ دیکھیں آپ. وہ میرا نغمہ ایک دور میں پہلے زمانے میں مشہور تھا کہ اسا خان نو جتامنا اے بھاویں سر دی بازی لگ جاوے, چوراں نو بجاونا اے بھاویں سر دی بازی لگ جاوے. اور اب تو میں نے تیار کیا ہے کہ سانو نہر والی پل تے بلا کے, اور سانو نہر والی پل تے بلا کے تے خان ساڈے سامنے بہ گیا, ساڈی اکھاں وچوں نیندراں اڈا کے تے خان ساڈے سامنے بہ گیا. اوے چوراں نو ایتھوں پرچی تے دوائی لین باہر بجا کے تے خان تے کلا رہ گیا. واہ جی واہ. اچھا چاچا PTI پھر مجھے یہ بتائیں آپ کہ اب تو عید آ رہی ہے, آپ کو 4 ماہ ہو گئے ہیں, 7 ماہ آپ نے بنی گالہ میں دیے, کیا گھر جائیں گے؟ ہم عید بھی ادھر ہی گزاریں گے, شبراتیں بھی ادھر کریں. تساں شبرات جو جانو تہاڈا جو عقیدہ ہے, جیڑی شب ڈھول گھر ہوئے وہ شبرات ہوندی ہے. سارے منہ ڈھولا نہ کہیں بے دی بات ہوندی ہے, کریں دا بات جیندی ہاں تہاڈی بات ہوندی ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو مجھے یہ بتائیں پھر آپ نے عید بھی یہیں پہ کرنی ہے, کہ بچے آپ کے ماشاءاللہ کتنے بچے ہیں؟ میرے 3 بچے ہیں. بیٹے کتنے اور بیٹے؟ 1 بیٹا 2 بیٹیاں. اچھا, تو بیٹا کیا کرتا ہے؟ بیٹا میرا پڑھتا بھی ہے اور مال جانور کا کام بھی کرتا ہے, اور بچے گھر کا کام بھی کرتے ہیں. ہمارا ایک جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, ہم لوگ قربانی کا مال پالتے ہیں. تو میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ اب قربانی کا مال ہم ایک بالکل ہی سوکھا پتلا سا ایسا بڑا سا بچڑا بچڑی دیکھ کے لے آتے ہیں. اس کا وہ پتہ ہوتا ہے کہ بھی اس کی آندرے شاندرے بھوک سے سکی پڑی ہیں, تو اس کو ہم تیل اور دودھ ملا کے مکس کر کے اس کو ہم پانی تیز وہ پلاتے ہیں. اس کی جو آندرے ہیں وہ نرم ہو جاتی ہیں, اور جب وہ اس کے آنتے شانتے نرم ہو جاتی ہیں تو پھر ہم اس کو گھاس شاس تھوڑا تھوڑا کر کے کھلاتے پلاتے ہیں. 4 مہینے بعد آپ اس کو پہچان نہیں سکیں گے. یہ کیسے 30 سال سے جوان بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے آ کر کیا کیا ہے 30 سال میں, انہوں نے اسٹیل مل میں ان کے بلیو ایئر لائن اور ان کی ساری چیزیں اوپر چلی گئی ہیں. اسٹیل مل کو تباہ کرنے والے کون ہیں؟ یہی ہیں. انہوں نے آگے کیا کیا, انہوں نے اپنے ملک میں ان کا کاروبار کریں, حمزہ ککڑی کا کاروبار ہو, پولٹری وہ بڑھ رہا ہے. ان کے جتنے بڑے بڑے وہ ان کے ایسے سمجھ لو وہ ہواری ہیں, یہ بندر بانٹ کر کے ان کے کاروبار اوپر. پاکستان کا کوئی ایک ادارہ بھی یا کوئی ایک ایسا ادارہ بتا دے جس میں کرپشن نہ ہو. تو چاچا PTI آپ کا ایک تو بہت شکریہ, اچھے دن آنے والے ہیں. آپ بکھر نیٹ ورک کے لیے میری آڈینس کو کچھ کہیں. جی بالکل, یہ میں یہاں پر بیٹھا بیٹھا میں نے ہزاروں انٹرویو دیے, ہزاروں بڑے بڑے میڈیا چینلز کو بھی میں نے انٹرویو دیے, لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو انٹرسٹڈ ہوتے ہیں, اور وہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں تو میں یہ ایسے سمجھتا ہوں کہ میں بکھر نیٹ ورک کا جو یہ بچہ اینکر بیٹھا ہے تو بہت انٹرسٹڈ ہے, اور بہت ہی اچھے اور بہت ہی محبت سے جو ہے نا انہوں نے جو آنس پوچھے اور جو میرا میسج جا رہا ہے. آپ انشاءاللہ میری طرف سے بکھر نیوز کو بھی سلام اور ان کی ٹیم کو بھی سلام, اور آپ لوگ ہمارا یہ پیغام گھر گھر پہنچا رہے ہیں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, کیونکہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو تو اٹھا رہے ہیں. آپ پھر بھی یہاں پر سینہ سپر ہو کے کھڑے ہیں, شیلنگ میں بھی کھڑے ہیں. میں سلوٹ پیش کرتا ہوں آپ لوگ. بہت شکریہ. تھینک یو. نعرہ عمران, جیے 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 عمران, جیے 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 عمران, جیے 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 عمران, جیے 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 عمران. جی ناظرین, آپ نے چاچا PTI کی باتیں سنی. مجھے جو سمجھ آیا ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں, وہ تو ایک مذاق میں بات ہو جائے گی, کہ ان کا سائیکل جو پنجاب پولیس لے کے گئی ہے نا وہ دے دیں. وہ اسی سائیکل پہ جو ہے نا خان صاحب سے ملنے کے گئے تھے, اور وہ ان کے لیے ایک یادگار ہے, اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم چاچا PTI کے لیے کچھ کر سکیں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.